Dear students, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Open your book at page number 23, textbook of science, class 8th, chapter number 3, conservation of plants and animals. In previous video, we have discussed about the causes of deforestation. Now, today we will discuss about the consequences of deforestation. So, students, consequences of deforestation. Deforestation will lead to a shortage of food, shortage of wood भी है एंड अदर फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स. जो डिफॉरेस्टेशन है इससे क्या होगा, शॉर्टेज ऑफ वुड होगा एंड अदर फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स. जब जंगल की बेदारी कटाई होगी, जंगल कट डाउन होंगे, तो जो जंगल से हम वुड हासिल करते हैं फॉर फ्यूल, फॉर मेकिंग डोर्स, फॉर मेकिंग विंडोज़, फॉर मेकिंग फर्नीचर्स, तो या फॉर मेकिंग पेपर्स, कागज़ बनाने के लिए जो हम वुड हासिल करते हैं, तो ये इन ऑब्जेक्ट्स की हमें शॉर्टेज होगी. इसी तरह जो हम अदर फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स हासिल करते हैं जैसे कि हनी, गम, सीलिंग वैक्स या मेडिसिनल प्लांट्स या अदर हर्ब्स जो हम फॉरेस्ट से हासिल करते हैं, जब डिफॉरेस्टेशन होगी तो इनकी भी शॉर्टेज होगी. इसी तरह नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे है, डिफॉरेस्टेशन विल काज एन इंक्रीज इन टेम्परेचर ऑफ अर्थस एटमॉस्फेयर लीडिंग टू ग्लोबल वार्मिंग. जो ये ट्रीज़ या अदर प्लांट्स जो हैं ये इस्तेमाल करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड गैस एटमॉस्फेयर से फॉर प्रोसेस ऑफ फूड मेकिंग. जो फूड मेकिंग प्रोसेस जो है जिसको हम फोटोसिंथेसिस बोलते हैं, इसमें क्या होता है, लॉट ऑफ ट्रीज़ आर कट डाउन ड्यूरिंग डिफॉरेस्टेशन. डिफॉरेस्टेशन के दौरान जब बहुत सारे ट्रीज़ कट डाउन किए जाते हैं तो लेसर नंबर ऑफ जो ट्रीज़ हैं वो रह जाते हैं. जो लेसर नंबर ऑफ ट्रीज़ हैं वो क्या करेंगे, वो लेस यूज़ करेंगे कार्बन डाइऑक्साइड को. जब कार्बन डाइऑक्साइड कम तादाद में इस्तेमाल होगा तो ये जो अमाउंट है ये इंक्रीज़ होगा, इस दिन ब दिन इंक्रीज़ होता जाएगा. तो इन दिस वे डिफॉरेस्टेशन इंक्रीजेज द लेवल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड इन द एटमॉस्फेयर. तो इन एटमॉस्फेयर कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है ये ट्रैप करता है सनज हीट रेज जो रिफ्लेक्ट होता है अर्थ से. तो क्या होता है, काजी ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है. जो ट्रैपिंग हीट रेज जो होता है कार्बन डाइऑक्साइड जो इंक्रीज़ होता है एटमॉस्फेयर में ऑफ अर्थस एटमॉस्फेयर, दिस विल लीड टू ग्लोबल, इससे ग्लोबल वार्मिंग हो जाती है. इसी नेक्स्ट पॉइंट है, डिफॉरेस्टेशन विल काज soil erosion, making the soil infertile and lead to desertification. डिफॉरेस्टेशन जो है इससे ज़मीन का कटाव होता है, सॉइल की इनफर्टिलिटी होती है, ये डिज़र्टिफिकेशन यानी इसकी डिज़र्टिफिकेशन हो जाती है, ये रेगिस्तान बन जाता है. कैसे, जब डिफॉरेस्टेशन होगी, डिफॉरेस्टेशन जो प्लांट्स के जो रूट्स होते हैं ये बाइंड करते हैं इस सॉइल को, इसको फिक्सेशन करते हैं, इसको अपने साथ ज़मीन का जो ये टॉप सॉइल है इसको बचाता है, किससे, सॉइल इरोजन से. जब डिफॉरेस्टेशन होगी रूट्स भी नहीं होंगे तो हैवी रेन्स और जो ये हैवी स्ट्रॉन्ग विंड्स जो हैं ये टॉप सॉइल को अपने साथ बहा के ले जाएंगे. इससे डिज़र्टिफिकेशन हो जाएगी. द प्रोसेस बाय विच फर्टाइल लैंड बिकम्स डिजर्ट. जो फर्टाइल लैंड डिजर्ट होगा, दिस इज़ कॉल्ड डिजर्टिफिकेशन. इसी तरह नेक्स्ट है, डिफॉरेस्टेशन विल काज फ्रिक्वेंट फ्लडिंग ऑफ रिवर्स लीडिंग टू लॉस ऑफ लाइफ एंड प्रॉपर्टी. जैसा कि जब डिज़र्टिफिकेशन होगी तो फ्रिक्वेंट फ्लडिंग ऑफ रिवर्स कैसे होगी,
بہت سارا جو رین واٹر ہیں یہ پرکولیٹ ہو جاتا ہے، زمین کے اندر چلا جاتا ہے تھرو روٹس، زمین کے اندر. تو اس جو روٹس ہوتے ہیں یہ ہولڈنگ کیپیسٹی آف سوئل وچ لیڈس. جب ڈیزرٹ ڈیفارسٹیشن ہوگی، روٹس بھی نہیں ہوں گے، تو یہ پانی بھی چلا جائے گا ریورس میں، سمندرس میں، تو فلڈس آئیں گے، جس سے ہمارا یہ لاس آف لائف ہوگا، لاس آف پراپرٹی ہوگی. اسی طرح نیکسٹ پوائنٹ ہے ڈیفارسٹیشن افیکٹس دا واٹر سائیکل لیڈنگ ٹو اے ڈکریز ان رین واٹر. ڈیفارسٹیشن سے واٹر سائیکل پہ افیکٹ پڑے گا، اور ڈکریز ان رین واٹر کی قلت ہو جائے گی. یہ جو بارش دیکھنے کو نہیں ملے گا کیونکہ واٹر سائیکل میں ڈسٹربنس آئے گا. دا ڈکریز ان رین فال لورز دا گراؤنڈ واٹر لیول. جب رین فال کی ڈکریز ہوگی، اس کی کمی ہوگی، تو گراؤنڈ واٹر میں بھی گراؤنڈ واٹر لیول جو ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے. اینڈ کوڈ کاز ڈراٹس، اور خشک سالی کا سامنا کرنا پڑے گا، خشک سالی ہوگی. تو نیکسٹ پوائنٹ ہے ڈیفارسٹیشن لیڈس ٹو دا ایکسٹنکشن آف مینی وائلڈ اینیملز اینڈ پلانٹس. یہ جو فارسٹز ہیں یہ نیچرل ہیبیٹیٹس ہیں مینی وائلڈ اینیملز کے، برڈس کے، جتنے بھی دوسرے پلانٹس ہیں. جب فارسٹز اور یہ ٹریز جب یہ کٹ ڈاؤن کیے جائیں گے تو ان کا نیچرل ہیبیٹیٹ جو وائلڈ اینیملز اور برڈس کا ہے وہ ڈسٹرائے ہو جائے گا. تو یہ ہوم لیس ہو جائیں گے، یعنی یہ بے گھر ہو جائیں گے وائلڈ اینیملز. تو یہ فال پرے ٹو ہیومن بینگس اینڈ گیٹ کلڈ. انسان سے یہ مارے جائیں گے، انسان کے یہ. اسی طرح ان ایبسینس آف فارسٹ ٹریز اینڈ پلانٹس دا وائلڈ اینیملز اینڈ برڈز ڈو ناٹ گیٹ انف. یہ انف فوڈ بھی حاصل نہیں کر پائیں گے، اینڈ سٹار ٹو ڈیتھ، ان کو موت کا سامنا کرنا پڑے گا. ان دس وے مینی اینیملز اینڈ برڈس اسپیشیز بیکم ایکسٹنکٹ. اس طریقے سے کیا ہوگا، یہ جو اینیملز اور برڈس کے بہت ساری اسپیشیز اس سے وینش ہو جائیں گے، یعنی نیست نابود ہو جائیں گے فرام دیٹ ایریا، اس ایریا سے. تو جو فارسٹس ہیں یہ کلیئر، یعنی دے آر کلیئر ڈیورنگ ڈیفارسٹیشن. مینی وائلڈ ویرائٹیز گروئنگ ان دا فارسٹ آلسو گیٹ ڈسٹرائے. اسی طرح جو وائلڈ پلانٹ ویرائٹیز ہیں یہ بھی دھیرے دھیرے ڈسٹرائے ہوتے جائیں گے، یہ بھی نیست نابود ہو جائیں گے. میں نے یہاں پہ پکچر بھی ڈالے ہیں افیکٹس آف ڈیفارسٹیشن سے کیا ہوتا ہے. واٹر سائیکل اس کا ڈسرپشن، اس کا ڈسٹربنس ہو جاتا ہے، انکریز فلڈنگ ہوتی ہیں، انکریزڈ وائلڈ فائرز ہو جاتے ہیں، لاس آف بایو ڈائیورسٹی ہوتے ہیں، انکریزڈ ایٹماسفیئرک کاربن ڈائی آکسائڈ ہوتا ہے، انکریزڈ ڈراٹس ہوتے ہیں. سو ان نیکسٹ ویڈیو وی ول ڈسکس اباؤٹ دا کنزرویشن آف فارسٹز اینڈ وائلڈ لائف. تب تک دیجیے اجازت، خدا حافظ.